Praise God. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Praise God. Thank you, brother. Thank you, everyone. Thank you so much for joining with us. Hallelujah. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God. Thank you. Thank you very much. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise God. Thank you very much joining with us. आप तमाम अजीज बहन भाई अपने कमेंट बॉक्स में थैंक यू जीसस लिख सकते हैं. हम परमेश्वर का शुक्र करते हैं एक बार फिर आज शाम के लिए. प्रेज गॉड. You are with us. You are with us. You are with us. Hallelujah. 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 Praise God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. आप भी परमेश्वर की शुक्रगुजारी कीजिए और थैंक यू जीसस कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं खुदा की तमजीद के लिए, उसकी सताइश के लिए, ताकि हम सब बहन भाई मिलकर खुदा की तमजीद करें. हालेलुया. थैंक यू जीसस. Amen. Amen.
Amen, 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 amen. Thank you परमेश्वर पिता, हम आपका शुक्र करते हैं. Thank you Lord Jesus, thank you. Amen. Amen, amen, thank you. So, परमेश्वर के जलाली, कदूस और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो. और मैं परमेश्वर से उम्मीद करता हूं कि आप जहां पर भी होंगे परमेश्वर के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, उसके अनुग्रह से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे. आप जो भी काम कर रहे होंगे, आप वर्शिप कर रहे हैं, आप सेवकाई का काम कर रहे हैं, आप कुछ भी करते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं कि परमेश्वर उसमें आपको ब्लेस कर रहा होगा. और ख़ास तौर पर आज शाम मैं प्यारे भाई ब्रदर आशीष का शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने एक बार फिर मुझे मौका दिया ताकि मैं परमेश्वर के कलाम को, उसके जिंदा वचनों को आप सबके साथ शेयर कर सकूं. और मैं परमेश्वर का दास नाचीज़ खाकसार, बैंकॉक थाईलैंड से पास्टर रफीक सादिक, आप सब की खिदमत में आज शाम परमेश्वर के सच्चे वचनों को लेकर आपके सामने हाजिर हूं. और आज हम सब मिलकर एक अहम टॉपिक और एक अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे. इससे पहले कि मैं आपको अहम टॉपिक और अहम मौजू बताऊं, आपने अगर डिस्क्रिप्शन देखा है तो आपने डिस्क्रिप्शन में उन तमाम बातों के बारे में नोट कर लिया होगा, जान लिया होगा, और आपने स्टडी कर लिया होगा, आपने पढ़ लिया होगा कि आज का ये जो लाइव सेशन है, हम आज शाम इसमें क्या बताने वाले हैं और हम सब मिलकर इसमें से क्या सीखने वाले हैं. तो इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं चाहता हूं कि हम सब मिलकर प्रार्थना में चलते हैं. आज के लिए शुक्रगुजारी करते हैं परमेश्वर की. और जितने भी बहन भाई इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मैं आप सबसे विनती करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं, इल्तमास करता हूं कि आप भी इस सेवकाई का हिस्सा बन सकते हैं और आपको बनना चाहिए. और ये आप किस तरह से बन सकते हैं, इससे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए दूसरों तक, ताकि आज जो परमेश्वर का जिंदा वचन है वो बहुत सारे बहनों भाइयों तक पहुंच सके और बहुत सारे जो लोग हैं वो इससे बरकत को हासिल कर सके, इस ब्लेसिंग्स को जो है वो आज हम हासिल कर सके. तो इस सेवकाई का हिस्सा बनने के लिए सिर्फ आपको इसे शेयर करना होगा दूसरे लोगों तक. तो यकीनन हमारा ईमान है कि परमेश्वर जिस तरह हम सबको वचन के सुनाने के वसीला से बरकत देगा, वचन के सुनने के वसीला से बरकत देगा, तो इसी तरह जो हमारा जिंदा परमेश्वर है वो आप सबको शेयरिंग के वसीला से भी यकीनन ब्लेस करेगा और आप सबको जो है वो बरकत देगा. आमीन. तो आइए मेरे प्रियो, हम ज्यादा समय जो है उससे जाया नहीं करेंगे, बल्कि हम ज्यादा से ज्यादा जो समय है वो हम परमेश्वर की बातों को सीखेंगे, उसके वचनों को सीखेंगे और उसके जिंदा वचनों को दूसरों तक पहुंचाने में जो है वो हम ज्यादा से ज्यादा आज जो टाइम है उसे हम सर्व करेंगे. तो आए हम अपनी आंखों को बंद करते हैं और अपने सरों को झुकाते हैं और परमेश्वर की हजूरी में चलते हैं, प्रार्थना में चलते हैं और परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं. सबसे पहले आइए हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं. हालेलुया. मेहरबान जिंदा खुदा परमेश्वर पिता, तू जो था, जो है, जो आने वाला है, परमेश्वर पिता, हम आपकी लाजवाल मोहब्बत के लिए आपका शुक्र अदा करते हैं, आपकी बरकतों के लिए आपका शुक्र अदा करते हैं, आपकी नेमतों के लिए आपका शुक्र अदा करते हैं. और परमेश्वर पिता, खास तौर पर आज शाम के लिए, आज इस समय के लिए जो परमेश्वर पिता आपने हमारी जिंदगियों में बख्श दिया, ताकि हम आज का ये जो समय है खुदावंद आपके पवित्र बेटे और बेटियों के साथ मिलकर आपके वचनों को सीख सकें और दूसरों के साथ शेयर कर सकें. परमेश्वर पिता, आज शाम जितने भी आपके दास, आपके दासियां, आपके बेटे, आपके बिलीवर्स खुदाबंद आज शाम जुड़ने वाले हैं, उन सबको आज के वचन के वसीला से बरकत दीजिए, आज के कलाम के वसीला से बरकत दीजिए. और जहां जहां पर भी खुदाबंद आपके इस दास की आवाज पहुंच रही है, इस सोशल मीडिया के वसीला से, इस फेसबुक पेज के वसीला से, सो परमेश्वर हम आपसे विनती करते हैं कि अपने लोगों को ब्लेस कीजिए, इन्हें बरकत दीजिए और इन्हें और ज्यादा
अपने वचनों को सीखने की कुव्वत दीजिए, ताकत दीजिए, और जो कुछ परमेश्वर आज हम सीखने के लिए जा रहे हैं, बख्श दीजिए परमेश्वर कि वो मेरे लिए और आपके इन बेटे और बेटियों के लिए बहुत ज्यादा बरकत का बायस हो, बहुत ज्यादा बरकत का बायस हो। और परमेश्वर आपके बेटे और बेटियां यहां पर जुड़ने पाए और आपके वचन को सीखने पाए। परमेश्वर के जिंदा नाम से मांगते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच। मैं एक बार फिर ब्रदर आशीष आपका शुक्रिया अदा करता हूं आज इस समय के लिए और आज इस वक्त के लिए। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि सबसे पहले मैं परमेश्वर का किस तरह शुक्रिया अदा करूं कि जिसने मुझे रुए जमीन पर इस वक्त तक जिंदा रखा ताकि मैं उसके नाम की जिंदा टेस्टामनी को उसके लोगों तक पहुंचा सकूं। मेरे प्रियो, आप इस बात को मत सोचिएगा, इस बात को मत देखिएगा कि मैं कौन हूं, मैं कहां से हूं और मैं किस तरह का हूं। आप सिर्फ इस बात को जानिएगा और इस बात को पहचानिएगा कि जो कुछ मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं वो आपकी जिंदगी को तब्दील कर सकता है। वो वचन, वो अल्फाज आपकी जिंदगी में एक तब्दीली ला सकते हैं, याद रखिए। मैं हमेशा ऐसे वचनों का चुनाव करता हूं जो मैं बहुत सारे दासों से बहुत कम सुनता हूं। मैं अक्सर इस बात की रिक्वेस्ट भी करता हूं अपने लोगों से कि आप ऐसे टॉपिक्स को लीजिए, आप ऐसे सब्जेक्ट्स को लीजिए जो हमारी कौम के लिए, जो जीसस बिलीवर्स के लिए तब्दीली का बायस बन सके। जी हां मेरे प्रियो, आज शाम हम मौत के बारे में सीखेंगे। डेथ हैज नो पावर, कि हमारी जिंदगियों में अगर हम परमेश्वर के बेटे और बेटियां हैं, अगर हम जीसस बिलीवर्स हैं, तो हमारी जिंदगी में मौत का कुछ भी इख्तियार नहीं है। हमारी जिंदगी में डेथ का कुछ भी इख्तियार नहीं है। शायद आप अपने जहन में इस बात को सोचेंगे कि पास्टर रफीक, आप ये कैसी बात कर रहे हैं, आप ये कैसे टॉपिक्स को लेकर आज शाम हमें बताने वाले हैं। बहुत सारे जो दास और दासियां हैं, बहुत सारे जो खुदा के खादमीन हैं, बहुत सारे जो सर्वेंट ऑफ क्राइस्ट हैं, मैं अक्सर बहुत सारे लोगों को सुनता हूं तो वो हमेशा एक उम्मीद की जो है वो प्रचार करते हैं, वो फजल का प्रचार करते हैं, वो बरकतों का प्रचार करते हैं, वो ब्लेसिंग्स का प्रचार करते हैं। लेकिन मेरे प्रियो, शायद आप ये सोचते हो कि आज पास्टर रफीक आप कौन सा टॉपिक हमारे साथ शेयर करने वाले हैं कि डेथ हैज नो पावर। यस, ये सच्चाई है, ये रियलिटी है। परमेश्वर का वचन हमें इस बारे में आज शाम बताएगा और हम परमेश्वर के वचन में इस बारे में सीखेंगे कि हम ईमानदारों के दरमियान ये एक बहुत अहम टॉपिक है। डेथ इज एन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट among Jesus believers। हम जो जीसस बिलीवर्स हैं, हमारी जिंदगी में जो मौत है वो एक बहुत अहम पॉइंट है, याद रखिएगा। वो बहुत अहम सब्जेक्ट है, एन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। हमें इसके बारे में भी सीखना चाहिए, हमें इसके बारे में भी जानने की जरूरत है। तो आइए मेरे साथ जरा परमेश्वर के वचन में से देखिए अब्रानियों का खत और उसका 2 बाब और उसकी 9 आयत, द बुक ऑफ हेब्रोज चैप्टर 2 एंड वर्स 9। और परमेश्वर के वचन में लिखा है, अगर आप में से कोई भाई कोई बहन इसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर दे तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा। यस, हेब्रोज चैप्टर 2 एंड वर्स 9। थैंक यू जी। मेरे प्रियो, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि आप मेरे साथ बने रहिएगा, आप जानेंगे कि आपको वचन किस तरह से ब्लेस करता है और आज के जो सच्चाई का वचन है वो किस तरह से आपको बाबरकत बनाता है। परमेश्वर के वचन में हिब्रूज चैप्टर 2 एंड वर्स 9, और परमेश्वर के वचन में लिखा है, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया। मैं आपको ये जो वचन है
ये उर्दू में पढ़कर बता रहा हूं। अब आप इसे हिंदी में, मुझे नहीं समझ आता किस तरह पढ़ेंगे, लेकिन मैं माफी चाहता हूं कि मैं इसे उर्दू में ही आपके सामने स्टडी करूंगा। और मैं ब्रदर आशीष आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर आप इसे हिंदी में कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं तो जरूर कीजिएगा, ताकि हमारे सारे जो बहन भाई हैं वो इससे बरकत को हासिल कर सके और इसे पढ़ सके आसानी से। परमेश्वर के वचन में लिखा है, अलबत्ता उसको देखते हैं जो फरिश्तों से कुछ ही कम किया गया, यानी यीशु को के मौत का दुख सहने के सबब से जलाल और इज्जत का ताज उसे पहनाया गया, ताकि खुदा के फजल से वो हर एक आदमी के लिए मौत का मजा चखे, ताकि खुदा के फजल के वसीला से वो हर एक आदमी के लिए क्या करे, मौत का मजा चखे। परमेश्वर के वचन के पढ़े और सुने जाने के वसीला से परमेश्वर की बरकत हो। आमीन। मेरे प्रियो, आज हम सीखेंगे कि हमारी जिंदगियों में परमेश्वर के वचन के मुताबिक जो है, हिब्रूज चैप्टर 2 वर्स 9। थैंक यू सो मच प्रेयर ग्रुप टीम जीसस, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं इस ग्रुप के लिए, इस फेसबुक पेज के लिए। परमेश्वर आपको ब्लेस करे और आप और ज्यादा बढ़ते चले जाएं, आपकी टीम और ज्यादा बढ़ती चली जाए, आप ब्लेस होते चले जाएं। जितने भी सेवकाई करने के लिए इसमें पास्टर्स आते हैं, वो तमाम जो हैं वो ब्लेस से ब्लेस होते चले जाएं, सुपर ब्लेस्ड होते चले जाएं। मेरी प्रेयर आपके लिए है। मेरे प्रियो, मैं आपको बताना चाह रहा था कि आज हम परमेश्वर के वचन में से देखेंगे कि मौत का हमारी जिंदगी में कुछ भी इख्तियार नहीं है। याद रखें, मौत हम ईमानदारों के दरमियान एक अहम टॉपिक है। जिस तरह के मैंने आपको पहले बताया कि डेथ इज एन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट अमॉन्ग जीसस बिलीवर्स। अगर हम जीसस बिलीवर्स हैं तो हमारी जिंदगी में ये जो सब्जेक्ट है, डेथ का जो सब्जेक्ट है, ये बहुत अहमियत रखता है, बहुत अहमियत का हामिल है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें इसके बारे में भी सीखना चाहिए। दरअसल बहुत से ईमानदार इससे खौफजदा होते हैं। बहुत सारे जीसस बिलीवर जो हैं वो इस पॉइंट से खौफजदा होते हैं, वो मौत से खौफजदा होते हैं। याद रखिए, हाँ, वो अब्दी जिंदगी के बारे में तो बातें करते हैं, वो अटर्नल लाइफ के बारे में तो बातें करते हैं, वो हमेशा की जिंदगी के बारे में तो बातें करते हैं, और हमारे जो सेवकाई करने वाले बहन भाई हैं वो भी हमेशा उन्हें अटर्नल लाइफ के बारे में बताते हैं, हमेशा की जिंदगी के बारे में ज्यादातर सिखाते हैं। लेकिन हमें इस पॉइंट के ऊपर भी गौर करने की जरूरत है, हमें इस पॉइंट के ऊपर भी सोचने की जरूरत है, इस पॉइंट के ऊपर भी परमेश्वर के वचन से जांचने की जरूरत है। फिर भी जब इब्लीस उनकी जिंदगी में बीमारी लाता है, मुश्किलात लाता है, या वो खुद को मुश्किलात में महसूस करते हैं, तो वो परेशान हो जाते हैं, वो दुखी हो जाते हैं, उन्हें कोई रास्ता नजर नहीं आता। प्रेज़ गॉड। इसलिए उन्होंने मौत को खुदा की निगाहों से नहीं देखा होता। मेरे प्रियो, अगर आप भी मौत को परमेश्वर की निगाहों से देखेंगे तो यकीनन आपकी जिंदगी भी एक नई जिंदगी बन जाएगी, आपकी जिंदगी भी एक नई तब्दीली की तरफ चल पड़ेगी। जिन बहनों भाइयों की जिंदगी में जो मुश्किलात देखते हैं, जो बीमारियां देखते हैं, इब्लीस उनकी जिंदगी में मुख्तलिफ तरह की परेशानियों को डालता है, इब्लीस उनकी जिंदगी में मुख्तलिफ तरह के वसवसों को डालता है, शैतान उनकी जिंदगी में काम करता रहता है, वो हर वक्त मुश्किलात में रहते हैं, वो दुखी रहते हैं, वो परेशान रहते हैं, इसलिए कि उन्होंने मौत को हमारे परमेश्वर, हमारे जीसस की निगाहों से नहीं देखा होता। इसलिए वो परेशान हो जाते हैं, इसलिए वो तकलीफ से परेशान हो जाते हैं, इसलिए वो गुर्बत से परेशान हो जाते हैं, इसलिए वो बीमारी से परेशान हो जाते हैं, इसलिए वो मौत से खौफजदा हो जाते हैं। याद रखिए। हालेलुया, थैंक यू जीसस, प्रेज गॉड। थैंक यू प्रियो, आप सबका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। और मैं देख रहा हूं कि यहां पे बहुत ज्यादा खूबसूरत चेहरे मुझे नजर आ रहे हैं। परमेश्वर आपको ब्लेस करे, जो सेवकाई करते हैं, जो परमेश्वर के वचन को दूसरों तक बांटते हैं,
اور میں آپ سب کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا ہوں. پرمیشور اسی طرح آپ سب کو ہمیشہ بلیس کرے اور خوش رکھے. برائے مہربانی اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. میرے پریو، ہمارے ایسے بہنوں بھائیوں نے موت کو جو ہے وہ پرمیشور کی نگاہ سے نہیں دیکھا ہوتا، اس لیے جب بھی ابلیس ان کی زندگی میں پریشانی لاتا ہے، دکھ لاتا ہے، تکلیف لاتا ہے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں. تھینک یو سو مچ بردر منی سہیل، میں آپ کو یاد کر رہا تھا. تھینک یو سو مچ. میں ہمیشہ آپ کو یاد کرتا رہتا ہوں. آپ اور آپ کی فیملی ایک دفعہ ہمارے پیج پر آئے تھے اور ایک بہت بابرکت لیسن دیا تھا آپ نے، بہت بابرکت ٹیچنگ کی تھی آپ نے، مجھے آج بھی یاد ہے. اور پرمیشور آپ کو بلیس کرے. اور کبھی پھر سے دوبارہ ہمیں موقع ملا تو ہم ضرور آپ سے پرمیشوروں کے زندہ وچن کو ضرور سنیں گے. تھینک یو سو مچ. آپ کو دیکھ کے میں خوش ہوا ہوں. میرے پریو، بے شک ان کی روح تو ابدیت میں داخل ہوگی، لیکن ان کے ذہن میں اس حقیقت کو قبول کرنے کے لیے کبھی بھی وہ اپنے ذہنوں کو تیار نہیں رکھتے. کبھی بھی وہ ذہنی طور پر اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے ایسی سوچ کو. اگر ان کے ذہن اس حقیقت کو قبول کر لیتے تو پھر جب شیطان ان کی زندگی میں پریشانی لانے کی کوشش کرتا تو اس پر ہنس کر کہتے، وہ اس پر خوشی سے کہتے. پریز گاڈ. کس پر؟ جس نگاہ سے ہمارے پرمیشور زندہ خداوند یسوع مسیح نے موت کو دیکھا تھا. اگر ہمارے بہن بھائی جب ابلیس ان کی زندگی میں دکھ لاتا ہے، ابلیس ان کی زندگی میں تکلیف لاتا ہے، وہ پریشان ہو جاتے ہیں. اور جب وہ اس پریشانی کو یسوع کی نظر سے نہیں دیکھتے، پرمیشور کی نظر سے نہیں دیکھتے اور اس حقیقت کو تسلیم نہیں کرتے تو پھر وہ اور زیادہ دکھی ہو جاتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ اگر وہ اس حقیقت کو قبول کر لیں جس طرح ہمارے پرمیشور جیسس یسوع مسیح نے کیا تھا. تھینک یو پاسٹر جی. پریز دی لارڈ. تھینک یو بردر. ویلکم. جس طرح ہمارے پرمیشور نے جو ہے وہ موت کو جو ہے اپنی زندگی میں قبول کیا تھا، وہ دکھ کو، تکلیفوں کو اس نے اپنی زندگی میں قبول کیا تھا. اگر آج ہمارے بہن بھائی بھی اسی طرح ان چیزوں کو قبول کر لیں تو یقین کر کے مانے کہ پھر وہ ہنس کر کہہ سکتے ہیں کہ شیطان تو مجھے خوفزدہ نہیں کر سکتا، ابلیس تو مجھے موت سے نہیں ڈرا سکتا، ابلیس تو میری زندگی میں مشکل حالات نہیں لا سکتا، ابلیس تو مجھے دکھی نہیں کر سکتا، ابلیس میں غربت میں نہیں رہ سکتا. کیوں؟ کہ اب مجھے مرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ یسوع نے میری موت کو اپنے اوپر لے لیا ہے. پریز دی لارڈ. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. پریو، مجھے اور آپ کو اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ میرے اور آپ کے زندہ پرمیشور نے موت کو اپنے اوپر لے لیا ہے. اس نے میری موت کو اپنے اوپر لے لیا ہے، اس نے آپ سب کی موت کو اپنے اوپر لے لیا ہے. اس لیے اب میری اور آپ کی زندگی میں ڈیتھ کا کوئی اختیار نہیں ہے. ڈیتھ ہیز نو پاور ان آور لائفز. ہماری زندگیوں میں موت کا کوئی اختیار نہیں ہے. یاد رکھیے. کیوں؟ کہ ہمارے پرمیشور یسوع مسیح نے اب یہ تمام جو ہے اس موت کو، میری اور آپ کی موت کو اس نے اپنے اوپر لے لیا ہے. یس، یہ حقیقت ہے، یہ ریالٹی ہے. میں ابھی آپ کو بائبل مقدس میں سے ان تمام چیزوں کے بارے میں بتانے والا ہوں. تھینک یو لارڈ جیسس. میرے ساتھ بنے رہیے گا. کیا آپ جانتے ہیں کہ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ آپ جاننا چاہتے ہیں اس کے بارے میں؟ پریز گاڈ. تھینک یو جیسس. ایماندار جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، جنہوں نے پرمیشور یسوع مسیح کو نئے سرے سے ایکسپٹ کیا ہے، جنہوں نے اسے اپنی زندگی کا خالق اور مالک ایکسپٹ کیا ہے، تو میرے پریو وہ کبھی بھی موت کو نہیں دیکھیں گے. ہاللیلویا. ان کی زندگیوں میں موت کا کچھ بھی اختیار نہیں ہے. ان کی زندگیوں میں ڈیتھ کی کوئی اہمیت نہیں ہے. کن لوگوں کی زندگیوں میں؟ جن لوگوں نے یسوع مسیح کو نئے سرے سے ایکسپٹ کر لیا ہے. جو لوگ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں وہ کبھی بھی موت کو نہیں دیکھیں گے. پرمیشور کے وچن میں لکھا ہے، آئیے میرے ساتھ ذرا نکالیے گاسپل آف جان چیپٹر 8 اینڈ ورس 51. پریز گاڈ. گاسپل آف جان چیپٹر 8 اینڈ ورس 51. پرمیشور کے وچن میں کیا لکھا ہے؟ آئیے میں آپ کو بتانے والا ہوں پرمیشور کے سچی باتوں کو. گاسپل آف جان چیپٹر 8 اینڈ ورس 51. اور پرمیشور کے وچن میں لکھا ہے، میں تم سے سچ کہتا ہوں
कि अगर कोई शख्स मेरे कलाम पर अमल करेगा, प्रेज गॉड, परमेश्वर कहता है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं। यस, प्रेज द लॉर्ड। जॉन चैप्टर 8 एंड वर्स 51। थैंक यू सो मच आशीष भैया, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं, आप साथ साथ रहनुमाई कर रहे हैं। यस, द गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 8 एंड वर्स 51, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि अगर कोई शख्स मेरे कलाम पर अमल करेगा तो अब तक कभी मौत को नहीं देखेगा। हालेलुया, थैंक यू जीसस। ये है हमेशा की जिंदगी, ये है मौत को चैलेंज, ये है यीशु मसीह ने मेरी और आपकी जो मौत है उसे अपने ऊपर ले लिया। ये है हमारी जिंदगी का एक नया रास्ता, परमेश्वर का वचन हमें बताता है। और परमेश्वर कहते हैं कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं। यहां परमेश्वर इस बात की ताकीद करते हैं, वो सिर्फ ये नहीं कहते कि मैं तुमसे कहता हूं, बल्कि परमेश्वर फरमाते हैं कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि अगर कोई शख्स मेरे वचनों के ऊपर अमल करेगा, अगर कोई शख्स मेरे कलाम के ऊपर अमल करेगा तो वो मौत को कभी भी नहीं देखेगा। प्रेज द लॉर्ड। मेरे प्रियो, यहां से ये बात साबित होती है कि जो लोग परमेश्वर के वचन के ऊपर अमल नहीं करते, आज भी वो उनकी जिंदगी जो है वो मौत की दलदल में फंसी हुई है। और जो लोग नए सिरे से पैदा हुए हैं, जिन्होंने परमेश्वर जीसस को एक्सेप्ट कर लिया है, तो परमेश्वर यहां पर खुद कहते हैं कि परमेश्वर कहते हैं कि जो मेरे कलाम पर अमल करेगा तो अब तक कभी मौत को नहीं देखेगा। आमीन, हालेलुया। क्योंकि यीशु आपके इब्जी हैं, यीशु मेरे इब्जी हैं, उन्होंने मेरी खातिर कुर्बानी दी है, उन्होंने मेरी खातिर जो है वो फिदिया दिया है, उन्होंने आपकी खातिर भी यही इब्जी कुर्बानी को जो है कबूल किया और हमें हमेशा की जिंदगी दी है। अब हमें मौत से डरने की कोई जरूरत नहीं है, याद रखें। यहां परमेश्वर का वचन जो है मुझे और आपको सच्चाई के साथ इस बात की तालीम दे रहा है कि मेरा और आपका परमेश्वर सच्चा परमेश्वर, उसने मेरे और आपके लिए कुर्बानी दी है, उसने सैक्रिफाइस किया है। याद रखें, खुद के लिए नहीं बल्कि आपके लिए और मेरे लिए उसने सैक्रिफाइस किया है। उन्होंने इस वास्ते मौत बर्दाश्त की ताकि मैं और आप मौत को ना देख सकें। उन्होंने इसलिए मौत को एक्सेप्ट किया ताकि मेरे ऊपर और आपके ऊपर मौत का कोई इख्तियार ना रहे, मौत की कोई पावर ना रहे। लेकिन किन लोगों के लिए? जो परमेश्वर के वचन के ऊपर चलते हैं, याद रखिए, जो परमेश्वर के वचनों को दूसरों तक फैलाते हैं, याद रखिए, जिनका ध्यान हमेशा परमेश्वर के वचनों की तरफ होता है, याद रखिए। परमेश्वर कहते हैं कि उनके ऊपर मौत का कोई इख्तियार नहीं होगा और वो अब तक कभी मौत को नहीं देखेंगे। डेथ इज नो पावर, डेथ हैज नो पावर। प्रेज गॉड। मौत का मेरी और आपकी जिंदगी पे कोई इख्तियार नहीं है। और यही बात परमेश्वर का वचन मुझे और आपको सिखाने की कोशिश कर रहा है। मुझे और आपको सीखने की जरूरत है कि परमेश्वर यीशु मसीह ने किस लिए मौत को कबूल किया। इसलिए कि मैं और आप हमेशा की जिंदगी पाएं और कभी भी मौत को ना देख सकें। इसलिए परमेश्वर ने खुद उस मौत को कबूल किया। जब वो जिंदा हुए तो उन्होंने आपको और मुझे मौत से छुड़ा लिया। आइए देखते हैं अब्रानियों का खत और उसका 2 बाब और उसकी 14 और 15 आयत को कि उसमें क्या लिखा है। द बुक ऑफ फेब्रो चैप्टर 2 एंड वर्स 14 एंड 15। और परमेश्वर के वचन में लिखा है, जिस सूरत में लड़के खून और गोश्त में शरीक हैं, जिस सूरत में लड़के खून और गोश्त में शरीक हैं, तो वो खुद भी उनकी तरह उनमें शरीक हुआ, ताकि मौत के वसीला से उसको जिसे मौत पर कुदरत हासिल थी, यानी इब्लीस को तबाह करे, शैतान को तबाह कर दे, और जो उम्र भर मौत के डर से गुलामी में गिरफ्तार रहे उन्हें छुड़ा ले। परमेश्वर के वचन के पढ़े और सुने और समझे जाने पर परमेश्वर की बरकत हो। आमीन। मेरे प्रियो,
اگر آپ نے یسوع کو اپنی زندگی کا خداوند قبول کر لیا ہے، اگر آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی کا خالق اور مالک تسلیم کر لیا ہے، اگر آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی کا حقیقی خدا تسلیم کر لیا ہے اور آپ اس کے وچنوں کے دوارا چل رہے ہیں، اس کے وچنوں کے دوارا اپنی زندگی کو بتا رہے ہیں، اس کے وچن کو سن رہے ہیں، اس کے وچن کو سنا رہے ہیں، اس کے وچن کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، جس طرح ہمارے آشیش بھیا نے یہ جو کام ہے بہت ذمہ داری کے ساتھ کیا ہے، اور پرمیشور نے ان کو یہ کام بھی بہت ذمہ داری والا دیا ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو جیسس۔ تو میرے پریو، اگر آپ نے یسوع کو، اگر آپ نے جیسس کو، اگر آپ نے زندہ پرمیشور کو اپنی زندگی کا خداوند قبول کر لیا ہے، تو پھر آپ صرف ایک ہی موت میں سے گزرتے ہیں، صرف ایک موت میں سے گزرتے ہیں، یاد رکھیے، جسے آپ پیچھے چھوڑ چکے ہیں، جس سے آپ گزر چکے ہیں، یا اس وقت ہوئی جب آپ نے یسوع مسیح کو قبول کیا۔ یہ موت اس وقت ہو چکی تھی جب آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی میں قبول کیا، یاد رکھیے۔ اسی لمحے آپ کی پرانی انسانیت ختم ہو چکی تھی، اسی لمحے میری اور آپ کی پرانی زندگی ختم ہو چکی تھی جب میں نے اور آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی میں ایکسپٹ کیا، جب میں نے اور آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی میں قبول کیا۔ اسی وقت ہماری پرانی انسانیت ختم ہو چکی تھی، اور پرمیشور کا وچن اس بارے میں بہت خوبصورتی کے ساتھ فرماتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کرنتھس کا خط، کرنتھس کا سیکنڈ خط، دوسرا کرنتھس اس کا 5 باب اور اس کی 17 آیت کو۔ جی ہاں، ہماری پرانی موت جو تھی وہ اسی وقت ختم ہو چکی تھی، ہم اسی میں سے گزر چکے تھے جب میں نے اور آپ نے پرمیشور کو اپنی زندگی میں حقیقی خدا تسلیم کر لیا تھا، جب اسے ہمیشہ کا خالق اور مالک تسلیم کر لیا تھا۔ اسی لمحے میری اور آپ کی پرانی جو انسانیت تھی وہ ختم ہو چکی تھی، اور جس میں گناہ تھا، جس میں بغاوت تھی، جس میں خدا کے ساتھ ایک دوری تھی، اور جب میں نے اور آپ نے پرمیشور کو قبول کیا تو وہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں، اور پھر ہماری جو لائف تھی، ہماری جو زندگی تھی وہ نئی بن گئی۔ 2 کرنتھس چیپٹر 5 اینڈ ورس 17۔ یس، پریز دی لارڈ، تھینک یو جی۔ پرانا انسان مر گیا ہماری زندگی میں، جب میں نے اور آپ نے پرمیشور کو ایکسپٹ کیا تو ہماری زندگی میں پرانا انسان جو تھا وہ کیا ہوا؟ اس کی ڈیتھ ہو گئی، ختم ہو گیا، مر گیا۔ بے شک آپ کا بدن موت سے نہیں گزرا، یاد رکھیے، بے شک آپ کا بدن موت سے بھی نہیں گزرا، لیکن آپ کی باطنی شخصیت ابلیس اور اس کے کاموں کے لیے مر گئی، اور آپ نئے مخلوق بن گئے۔ میں اور آپ ایک نئے مخلوق بن گئے۔ آئیے دیکھتے ہیں ذرا دوسرا کرنتھیوں اس کا چیپٹر 5 اور ورس 17۔ سوری، یس، پریز دی لارڈ۔ 5 کی 17 دیکھتے ہیں۔ پریز گاڈ۔ اور پرمیشور کے وچن میں لکھا ہے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے، دوسرا کرنتھیوں 2 کرنتھس اور چیپٹر 5 اینڈ ورس 17، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ نیا مخلوق ہے۔ پرانی چیزیں جاتی رہیں اور دیکھو وہ نئی ہو گئیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ پرانی چیزیں جاتی رہیں اور دیکھو وہ کیا ہوا؟ وہ نئی ہو گئیں۔ آمین۔ ہماری پرانی انسانیت جاتی رہی، گناہ کی زندگی جاتی رہی، بدکاری کی زندگی جاتی رہی، خوف کی زندگی جاتی رہی، غربت جاتی رہی، بیماری جاتی رہی، مشکلات جاتی رہی۔ جب میں نے اور آپ نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا تو پھر ہماری زندگی میں کیا ہوا کہ ہماری زندگی ایک نئے راستے پر چل نکلی، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، اٹرنل لائف ہے۔ یہاں پر یسوع مسیح خدا کا بندہ جو ہے وہ یہی بات بتانا چاہتا ہے کہ ہمارے ایسا مخلوق جس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، جس نے اسے اپنا نجات دہندہ قبول کیا، وہ نہیں مرے گا۔ کیوں؟ کہ جس پر موت کا کوئی قبضہ نہیں ہے۔ آج میری زندگی میں یاد رکھیے، آج آپ کی زندگی میں موت کا کوئی قبضہ نہیں ہے۔ آج میری اور آپ کی زندگی میں ڈیتھ کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ڈیتھ ہیز نو پاور۔
Death has no power in our lives. ہماری زندگیوں میں موت کا کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ جب ہم نے پرمیشور کو قبول کیا، جب ہم نے یسوع مسیح کو قبول کیا، تو ہماری پرانی چیزیں جو تھی وہ جاتی رہیں، اور ہماری زندگی جو تھی وہ ایک نئی طرف چل نکلی، اور ہمیں اٹرنل لائف ملی، اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملی۔ اور پرمیشور کا وچن یہی بات کہتا ہے، ایسا مخلوق جو مرے گا نہیں اور جس پر موت کا کوئی قبضہ نہیں ہے، یاد رکھیے، جس کے اوپر موت کا کوئی اختیار نہیں ہے، یاد رکھیے، وہ کسی بھی طریقہ سے، ابلیس کسی بھی طریقہ سے اس کی زندگی میں آ کر اسے خوف زدہ نہیں کر سکتا، اسے موت سے ڈرا نہیں سکتا، اسے مشکلات میں نہیں پھنسا سکتا، اسے بیماری میں نہیں پھنسا سکتا۔ کیوں؟ کہ آپ نے اپنی زندگی میں پرانی انسانیت کو ختم کر دیا ہے۔ میرے پریو، جب آپ کا کام اس دنیا میں مکمل ہو جائے گا، جب میرا کام اس دنیا سے مکمل ہو جائے گا، تو میں اور آپ مریں گے۔ ہمارا یہ جو بدن ہے، ہمارا یہ جو پانی بدن ہے، یہ مرے گا، یہ موت کے پاس چلا جائے گا۔ کیا ایسا ہی ہے؟ بتائیے مجھے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، کیونکہ پرمیشور کا وچن بتاتا ہے کہ صرف اپنا زمینی خول اتار کر جلالی جگہ پر جا کر بسیں گے۔ جس طرح ہم گندے کپڑے اتار دیتے ہیں اور نئے کپڑوں کو پہن لیتے ہیں تو پھر سے بہت خوبصورت لگنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ایسا ہی ہے کہ جب میرا اور آپ کا کام اس دنیا میں مکمل ہو جائے گا تو میرے پریو، میں اور آپ مریں گے نہیں، ہمیں ہمیشہ کی زندگی مل چکی ہے۔ ہمیں پرمیشور نے ہمیشہ کی زندگی دی دی ہے، کیونکہ اس نے میری اور آپ کی موت کی قربانی دے دی ہے۔ ہیلیلویا! اب میری اور آپ کی زندگی پر موت کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ ہمیں صرف زمین پر رہتے ہوئے ایک، جس طرح ہم کپڑے چینج کرتے ہیں، جس طرح ہم اپنی ڈریسنگز کو چینج کرتے ہیں، تو ہمیں زمینی خول اتارنا ہے اور پھر ہم جلالی جگہ پر جا کر رہنے لگیں گے، جلالی جگہ میں جا کر بسیں گے، اور وہاں پر نہ دکھ ہوگا، نہ تکلیف ہوگی، نہ آہو نالا ہوگا، نہ پریشانی ہوگی۔ کیوں؟ کہ وہاں پر خدا کا جلال ہوگا۔ ہیلیلویا! میں آپ سب کو اس بات کے لیے انکرج کرنا چاہتا ہوں، میں آپ سب کو اس بات کے لیے فورس کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہی خدا کے کلام کو پڑھیں اور اس کے اوپر غور کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ نے ابھی تک اپنی زندگی میں پرمیشور کو اپنا حقیقی پرمیشور ایکسیپٹ نہیں کیا، تو میرے پریو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہی پرمیشور کے وچنوں کو پڑھنا شروع کر دیجئے، پرمیشور کی باتوں کو سمجھنا شروع کر دیجئے، کیونکہ پرمیشور نے کہا ہے کہ جو اس کے وچنوں کے اوپر عمل کریں گے وہ کبھی بھی موت کو نہیں دیکھیں گے۔ پریز دی لارڈ! اور اگر آپ بھی جیسس بلیورز ہیں، آپ بھی خدا کو تسلیم کرتے ہیں، آپ نے بھی پرمیشور کو اپنی زندگی میں قبول کیا ہے، تو پھر مجھے اور آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میری اور آپ کی زندگی اوپر موت کا کوئی بھی اختیار نہیں ہے، شیطان کا کوئی اختیار نہیں ہے، ابلیس کا کوئی اختیار نہیں ہے، بیماری کا کوئی اختیار نہیں ہے، یاد رکھیے، مشکلات کا کوئی اختیار نہیں ہے، یاد رکھیے۔ We are happy all the time. Hallelujah! ہمیں ہمیشہ خوش رہنا ہے، ہمیں ہمیشہ خدا کی شکر گزاری کرنا ہے، اور دیکھیں کہ خدا موت کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ آپ جب پرمیشور کے وچن کو پڑھیں گے تو آپ اس بات کو حقیقی طور پر جان جائیں گے کہ پرمیشور موت کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں، وہ مجھے اور آپ کو کیا سکھانا چاہتے ہیں، وہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں۔ وہ یہی میسج دینا چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے پرمیشور کو اپنی زندگی میں حقیقی پرمیشور تسلیم کر لیا ہے تو پھر میرا اور آپ کا موت کے اوپر کوئی بھی اختیار نہیں ہے۔ ہمارے اوپر سے پرمیشور نے اس اختیار کو ختم کر دیا ہے، اس نے لے لیا ہے اس اختیار کو، اور ہمیں کیا دے دیا ہے؟ ہمیشہ کی زندگی۔ ایک بار جب آپ اس حقیقت کو سمجھ لیں گے، ایک بار جب آپ اس سچائی کو سمجھ لیں گے، ایک بار جب آپ پرمیشور کی ان سچی باتوں کو سمجھ لیں گے کہ پرمیشور کا وچن مجھے اور آپ کو کیا کہنا چاہتا ہے، تو پھر میں اور آپ موت کو کبھی نہیں دیکھیں گے۔ ہم صرف کیا کریں گے کہ اپنا زمینی جو لباس ہے، زمینی جو خول ہے، ہم اسے اتاریں گے اور خدا کے جلال میں جا کر بس جائیں گے۔ پریز گاڈ، پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ پرمیشور تیرا شکر ہو اس جلال کے لیے
परमेश्वर आपका शुक्र हो उस जिंदगी के लिए, और परमेश्वर आपका शुक्र हो कि आपने हमारी खातिर मौत को कबूल किया और मुझे और अपने बेटे और बेटियों को हमेशा की जिंदगी दे दी। मेरे प्रियो, फिर शैतान, फिर इब्लीस कभी भी मुझे और आपको कभी भी मौत से डरा नहीं सकता, कभी भी मुझे और आपको मौत से खफा नहीं कर सकता, मौत से खौफजदा नहीं कर सकता। सॉरी, जिनकी जिंदगी में परमेश्वर है, जिनकी जिंदगी में परमेश्वर का वचन है, और जो हमेशा परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं, उनकी जिंदगी में कभी भी आपको शैतान इस चीज के लिए बहका नहीं सकता कि आप हमेशा की जिंदगी के वारिस नहीं हैं। यही सब कुछ परमेश्वर आपको बताना चाहता है, यही सब कुछ परमेश्वर मुझे और आपको सिखाना चाहता है कि हम हमेशा परमेश्वर में चलते रहें, हम हमेशा उस जिंदगी को हासिल करें, हम हमेशा उसकी सच्ची तालीम को हासिल करें, हम हमेशा परमेश्वर के साथ चलें ताकि हम कभी भी मौत का ना देखें। और अगर आपने अभी तक परमेश्वर को अपनी जिंदगी में कबूल नहीं किया तो अभी भी वक्त है, अभी भी आपसे कोई हिसाब किताब नहीं किया जाएगा। याद रखिए, आप सच्चाई के साथ परमेश्वर को अपनी जिंदगी में एक्सेप्ट कर सकते हैं, उसे कबूल कर सकते हैं और अपनी पुरानी मौत को खत्म करके एक नई शख्सियत बन सकते हैं। लेकिन याद रखिए, जीसस इज कमिंग सून, परमेश्वर बहुत जल्द आने वाले हैं, और जब वो आ जाएंगे तो फिर हमारी जिंदगियों में किसी तरह का कोई भी मौका नहीं होगा, फिर हमसे हिसाब किताब लिया जाएगा और फिर चांस नहीं होगा, नो चांस। जब परमेश्वर आ जाएंगे तो चांस नहीं होगा। और आज ही आपके पास और मेरे पास चांस है कि हम परमेश्वर को हकीकी तौर पर कबूल करें, उसके वचन को कबूल करें, उसके वचन को एक्सेप्ट करें, उसके ऊपर ध्यान करें, उसको गौर से पढ़ें और देखें कि खुदा मौत के बारे में क्या कहता है, परमेश्वर मौत के बारे में क्या कहता है, परमेश्वर हमेशा की जिंदगी के बारे में क्या कहता है। मुझे और आपको हमेशा की जिंदगी मिल चुकी है, हालेलुया। अब हमारे ऊपर मौत का कुछ भी इख्तियार नहीं है। ईमानदारों का मौत जो है वो हम जैसे ईमानदारों का अब अहम टॉपिक नहीं है। याद रखिए, हमारा टॉपिक अटर्नल लाइफ है, हमारा टॉपिक हमेशा की जिंदगी है जिसमें हम दाखिल होने वाले हैं। मुझे और आपको परमेश्वर लेने आ रहे हैं, तैयार हो जाइए। और अगर आप भी अभी तक तैयार नहीं हैं तो मेरे प्रियो, आज ही अपनी तैयारी को एक्सेप्ट कीजिए, परमेश्वर को एक्सेप्ट कीजिए और अपनी जिंदगी में परमेश्वर को हकीकी पिता जो है वो एक्सेप्ट कीजिए। फिर आपकी जिंदगी में इब्लीस का कोई भी डर नहीं होगा, कोई खौफ नहीं होगा, और हमेशा आप मेरी तरह और बाकी लोगों की तरह जिन्होंने जीसस को कबूल किया, एक्सेप्ट किया है, उनकी तरह हमेशा एक अच्छी जिंदगी गुजारेंगे, एक ब्लेसफुल जिंदगी गुजारेंगे, एक बाबरकत जिंदगी गुजारेंगे। क्यों? कि फिर इब्लीस का हमारी जिंदगी में कोई इख्तियार नहीं होगा और वो कभी भी हमें इससे खौफजदा नहीं कर सकता। हालेलुया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। परमेश्वर का वचन मुझे और आपको बरकत दे, ब्लेस करे और हमेशा की जिंदगी का खालिक और मालिक बनाए। मुझे अपनी दुआ में जरूर याद रखिएगा। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं और हम प्रार्थना में चलते हैं। प्रेज गॉड। परमेश्वर पिता, हम आपका शुक्र करते हैं आज शाम के लिए, इस वक्त के लिए। और परमेश्वर पिता, आज के इस वचन के लिए जिसने हमें बहुत खूबसूरत तरीके से यह बात सिखाई कि परमेश्वर अब चाहे शैतान, चाहे इब्लीस हमारी जिंदगी में कुछ भी कर ले, हमें किसी भी तरह से डरा ले, हमें किसी भी तरह से खौफजदा कर ले, लेकिन परमेश्वर पिता अब उसका हमारी जिंदगियों पर कोई इख्तियार नहीं है। क्योंकि खुदावन, जब हमने आपको अपनी जिंदगी में एक्सेप्ट किया तो खुदावन हमारी पुरानी इंसानियत खत्म हो गई और खुदावन हमारी जिंदगी तब्दील हो गई, हमारे हालात तब्दील हो गए, हमारी सोच तब्दील हो गई, हमारे ख्यालात तब्दील हो गए और आपने हमें एक नई जिंदगी दे दी। मेहरबान खुदा, अब आपके वचन के वसीला से, आपकी मौत के वसीला से, आपके बेटे और आपकी बेटियों की जिंदगियों में खुदावंद अब मौत का कोई इख्तियार नहीं है, कोई पावर नहीं है मौत की, बल्कि खुदावंद
ہمیشہ کی زندگی کے مالک بن چکے ہیں۔ مہربان خدا اپنے بچوں کو اور زیادہ بلیس کیجئے، برکت دیجئے۔ جتنے بھی پیارے بہن بھائی آج شام ہمارے ساتھ جڑے ہیں، میں آپ کا داس ہوتے ہوئے، آپ کا خادم ہوتے ہوئے ان سب کی زندگیوں کے لیے آج کے وچن کے وسیلہ سے برکت کو مانگتا ہوں، بلیسنگز کو مانگتا ہوں۔ خداوند نے ہمیشہ بلیس کیجئے اور خداوند اپنی بادشاہت کے لیے خداوند نے یوز کیجئے۔ اسپیشلی طور پر مہربان خدا میں پریئر گروپ ٹیم جیسس کے لیے، ان کے سارے کام کے لیے، ان کی ساری ایفرٹس کے لیے جو خداوند آپ نے انہیں دی ہے، میں آپ کے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے ان کی زندگیوں کے اوپر آپ کا اختیار مانگ لیتا ہوں۔ خداوند ان کے راستوں کو آسان کر دیجئے، ان کی زندگی میں آنے والی تمام پرابلمز کو سالو کر دیجئے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے۔ خداوند ان کی زندگیاں خداوند سالو کر دیجئے ان کی زندگی کی پرابلمز کو۔ خداوند آج شام اگر ہم میں سے کوئی کسی بھی طرح کی بیماری میں مبتلا ہے تو میں خدا باپ، خدا بیٹے اور القدس کے نام میں مہربان خدا کی زندگیوں کے لیے تندرستی کو مانگ لیتا ہوں۔ آج کے وچن کے وسیلہ سے ان کی زندگی تندرست ہو جائیں، سلامتی پا جائیں، برکت پا جائیں۔ کسی بھی طرح کی پرابلم ہے، کسی بھی طرح کی سکنس ہے، کسی بھی طرح کی ویکنس ہے تو خدا باپ، خدا بیٹے القدس کے نام سے ہر طرح کی سکنس اینڈ ویکنس جاتی رہے، ہر طرح کی بیماری جاتی رہے، ہر طرح کا دکھ جاتا رہے، ہر طرح کی پریشانی جاتی رہے، اور خداوند تیرے بیٹے اور بیٹیاں تجھے حقیقی طور پر خداوند تسلیم کرنے والے بن سکے اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں۔ خداوند وہ زندگی جس کا وعدہ آپ نے میرے اور اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے ساتھ کیا ہے، برادر آشیش کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، ان کی ساری ٹیم کے لیے، اور ان تمام داس اور داسیوں کے لیے جو خداوند اس پلیٹ فارم پر آتے ہیں اور تیرے زندہ وچنوں کو شیئر کرتے ہیں۔ مہربان خدا جتنے خوبصورت چہرے اس وقت مجھے نظر آ رہے ہیں، میں سب کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں، سب کے خاندانوں کے لیے برکت کی دعا بجاتا ہوں۔ خداوند نے بلیس کیجئے، برکت دیجئے اور ہمیشہ کی زندگی دیجئے۔ آج کا وچن میری اور آپ کے ان بیٹے بیٹیوں کی زندگی میں 100 گنا پھلدار ہو، فروٹفل ہو مہربان خدا۔ یہ سب کچھ مانگتے اور پاتے ہیں آپ کے بیٹے اپنے زندہ خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ ان دا نیم آف جیسس، آمین۔ تھینک یو جیسس۔ آئیں وہی دعا جو پرمیشور نے ہمیں سکھائی ہے ہم سب مل کر مانگتے ہیں۔ آپ جہاں پر بھی ہیں ایمان کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو بلند کیجئے، اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے، اور جو دعا پرمیشور نے ہمیں سکھائی ہے ہم اس میں سب شامل ہوتے ہیں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح اپنے قرضداروں کو بخش دیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کہ جو بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہے، آمین۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے ہمیشہ تک قوم بنی اسرائیل کے ساتھ، خداوند تیرے تمام مقدسین کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، تھائی لینڈ کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ، اور خاص طور پر خداوند پریئر گروپ ٹیم جیسس کے ساتھ اب سے ہمیشہ اور عبدالآباد تک ہوتی رہے، آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے اور القدس کے نام سے، آمین۔ میرے پریو، آپ کا شکریہ، آشیش بھائی آپ کا بہت شکریہ، آپ کی ساری ٹیم کا بہت شکریہ، اور مجھے اور ہماری چرچ ٹیم کو بینکاک تھائی لینڈ میں اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اور پرمیشور نے زندگی دی، ان سانسوں نے وفا کی، تو ایک بار پھر دوبارہ ملیں گے نئے وچن کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ، پرمیشور کے وچن کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو انڈیا، گاڈ بلیس یو پاکستان، گاڈ بلیس یو تھائی لینڈ، اینڈ گاڈ بلیس یو اراؤنڈ دا ورلڈ۔ تھینک یو سو مچ۔ پرمیشور آپ سب کو بلیس کرے اور برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔